अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद आदिल 99 टीवी में आपका इस्तकबाल करते हैं। आज हमारे साथ मशहूर और मारूफ शख्सियत डॉक्टर समीर साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। हम उनका इस्तकबाल करते हैं हमारे चैनल में। 99 टीवी एक ऐसा नाम है 99 जिसका जो है अल्लाह के 99 नाम, अल्लाह के 99 नाम से ये चैनल खोला गया है। इसमें जो है सिर्फ और सिर्फ इस्लामिक, स्पोर्ट्स, हेल्थ केयर, एजुकेशन के ताल्लुक से आपको बताता रहता है, आपको आगाह करता रहता है। इसी मुतालिक जो है फज़ाइल रमजान के ताल्लुक से डॉक्टर समीर से कुछ मालूमात करने की कोशिश करते हैं कि जो डॉक्टर समीर साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर समीर साहब ये बताइए कि जो है माह रमजान जो आया है, 2 दिन हो गए, 2 रोजे अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं, तो लोग जो है कारोबार के लिए महीना आया समझ रहे, इबादत का महीना नहीं है समझ रहे। इसके ताल्लुक से आपका क्या कहना है? देखिए, अल्लाह तआला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसमें अल्लाह तआला फरमा रहे हैं, ऐ ईमान वालो, हमने तुम पर रोजे फर्ज किए हैं जिस तरह से पिछली उम्मत पर भी रोजे फर्ज किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ, अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। तो यहाँ जो रमजान का मकसद बयान किया जा रहा है, वो मकसद ये है कि हम अल्लाह से डरने वाले बन जाएं, अल्लाह का खुद हमको हासिल हो। तो इस मकसद से रोज रमजान हमको दिया गया है कि हमारे दिलों के अंदर अल्लाह का खुर्ब पैदा हो और हमारे दिलों के अंदर तक़वा पैदा हो। इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने हमको ये मुबारक महीना अता किया। जी जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, काफी अच्छी बातें आपने बताई है। और ये बताइए डॉक्टर साहब कि जो है रमजान में तरावी की अहमियत क्या होती है, नमाज की अहमियत क्या होती है, उसके साथ साथ जो है रोजे की अहमियत क्या होती है? देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हज़रत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, शाबान के आखिरी तारीख को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबा दिया जो बहुत ही अहमियत का हामिल है। उस खुतबे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, तुम पर एक अजीमुशान महीना साया फिगन होने वाला है, जिसमें एक रात है जो 1000 महीनों से अफजल है, यानी वो रात शब कद्र की रात है। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई इस माह के अंदर नफिल इबादत करता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फर्ज के बराबर सवाब अता फरमाते हैं, और जो कोई फर्ज अदा करता है तो अल्लाह तबारक तआला 70 फराइज का सवाब उसको अता फरमाते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये महीना सब्र का महीना है और सब्र का ठिकाना जन्नत है। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये गमखारी का महीना है, यानी गरीबों के गम को बांटने का महीना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई इस मुबारक महीने में किसी रोजेदार को रोजा खुलाए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला रोजा रखने वाले के बराबर सवाब उसको अता फरमाते हैं। तो साहबा ने इसके, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तमाम तो इतनी हैसियत नहीं रखते कि रोजेदार को खाना खिला सके। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर एक घूंट पानी या एक घूंट दूध या एक खजूर से भी अगर किसी को इफ्तार करवा दे, रोजा खुला दे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बदले में रोजेदार के बराबर सवाब अता फरमाएंगे। तो ये कितनी बड़ी नेकी का काम होगा बताइए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई अगर किसी रोजेदार को पेट भर खाना खिलाता है तो अल्लाह तबारक तआला उसे रोजे महशर जामे कौसर से पानी पिलाएंगे, और वो जामे कौसर से जब पानी पिएगा तो जन्नत में जाने तक उसे प्यास नहीं लगेगी। जबकि क़यामत में ये हालत होगी कि इंसान प्यास से तड़प रहा होगा, तो लेकिन जो रोजेदार को पेट भर खाना खिलाता है, अल्लाह तबारक तआला उसको इतना सवाब अता करेंगे और उसको जन्नत में जाने तक उसे प्यास नहीं लगेगी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अपने गुलाम पर काम में आसानी पैदा करे, यानी हल्का काम दे रमजान में, तो अल्लाह तबारक तआला उसकी भी मग़फ़िरत फरमा देते हैं। कितना बड़ा अल्लाह तबारक तआला वो फरमा रहे हैं। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मुबारक महीना है जिसमें जन्नत को खोल दिया जाता है, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतान को कैद कर दिया जाता है,
تاکہ ایمان والے زیادہ سے زیادہ نیک عمل کریں، اچھے اعمال کریں، کیونکہ عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان ہی وہ ہوتا ہے جو انسان کو اچھے کام کرنے کے لیے روکتا ہے، راستے میں آ جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ اس مبارک مہینے میں شیطان ہی کو قید کر دیتے ہیں، اور پھر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ رمضان ہمارے لیے، اس امت محمدی کے لیے بہت بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صاحب اکثر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ اکثر رمضان میں فوت ہو جاتے ہیں، جی فوت ہونے کے بعد لوگ سوچتے ہیں رمضان کا مہینہ ملا ہے، ان کو پوچھ نہیں ہے، ان کے سوالات نہیں ہوتے، ان کا ایسا گمان چل رہا ہے لوگوں میں، اس میں کیا فضیلت ہے، اس میں کیا صحیح ہے، سچائی ہے؟ نہیں، یہ چیزیں تو جو ہے یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جسے علماء کرام اچھی طریقے سے بیان کر سکتے ہیں۔ میں تو ایک طالب علم ہوں اور اس طرح سے اپن گہری باتیں نہیں کرنی چاہیے، یہ تو بڑے علماء کا مختلف مسائل ہیں، یہ تو یہ علماء کرام جو ہے نا اس کا بہتر انداز میں جواب دے سکتے جی ہیں۔ جی جی۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اور یہ بتائیے صاحب، اب تو سوشل میڈیا کا دور چل رہا ہے، جی اس کے تعلق سے آپ جو ہے یہ بتانا چاہیں گے کہ جو ہے سوشل میڈیا میں یہ پھیلا ہوا ہے روزہ کھولنے کے بعد دعا جو ہوتی ہے افطار کی، جی جی کھجور کھانے کے بعد جو ہے یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہم لک صمت، جو دعا ہے وہ پڑھنی چاہیے۔ جی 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 نہیں، یہ دیکھیے روزہ کھولنے سے پہلے جو ہے نا یہ دعا پڑھنی ہے، روزہ کھولنے کے بعد آپ کو پھر دوسری دعا کرنی ہے۔ روزہ کھولنے سے پہلے بھی دعا ہے اور روزہ کھولنے کے بعد بھی دعا ہے۔ جی، تو اس طرح سے روزہ کھولنے پہلے کی بھی دعا ہے، بعد کی بھی دعا ہے۔ تو پہلے کی دعا پہلے پڑھنا چاہیے، بعد کی دعا روزہ کھولنے کے بعد دعا کرنی چاہیے۔ جی جی۔ اور یہ بھی دیکھا گیا ہے اکثر کہ جو ہے رمضان میں لوگ شاپنگ کے لیے نکلتے ہیں جی تو جہاں پر افطاری کر لیتے ہیں، یا روز 1-2 بجے بھی، دوپہر کا ٹائم بھی جو ہے کچھ خواتین کو یہ دیکھا گیا ہے کہ بڑیوں پہ ٹھہر کے کچھ کھانا وغیرہ کچھ بڑیوں پہ کھاتے رہتے ہیں، ان کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ دیکھیے اللہ تبارک تعالیٰ نے رمضان کو فرض کیا ہے، اور اگر فرض چھوڑ دیتے ہیں تم گناہ گار ہوتے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دن کا روزہ رکھنا اللہ نے فرض کیا ہے اور راتوں میں عبادت کرنا نفل ہے، یہ آپ کے لیے اختیار ہے، چاہے تو کریں یا چاہے تو نہ کریں، لیکن فرض اگر آپ چھوڑتے ہیں جان بوجھ کر تو آپ گناہ گار ہوتے ہیں اور اللہ کے یہاں جواب دینا پڑے گا، اور اللہ کے پاس اس کی پوچھ ہوگی۔ روزہ ہر ایک کے لیے ضروری ہے، الا یہ کہ وہ بیمار ہو یا پھر مجنون ہو۔ جی، دو حالتوں کے اندر، بیمار کی حالت میں یہ مجنون کیا؟ یا پھر جس کو سمجھ نہیں ہے، جنون ہے، پاگل ہے، پاگل کے اوپر شریعت نہیں ہے، ایسے ہی جو بیمار ہے سب نہیں روزہ رکھ سکتے، یا روزہ رکھنے سے طبیعت خراب ہو جاتی ہے، یا خواتین جو حیض کی حالت میں ہوتی ہیں ان کو پھر بعد میں کرنے کا حکم ہے، جب صحت اچھی ہو جاتی ہے تو اس کی قضا کرنے کا حکم ہے۔ لیکن ایسے لوگ جو نہیں رہ سکتے، بہت ہی کمزور ہیں کہ دن بھر بھوکے پیاسے نہیں رہ سکتے، جیسا جس کو شوگر بہت زیادہ رہتی ہے اور شوگر کی وجہ سے شوگر ڈاؤن ہونے کا پرابلم ہو سکتا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے یہ ہے کہ وہ لوگ فدیہ دے دے، کسی غریب کو کھانا کھلا دے سحر میں اور افطار میں، تو یہ فدیہ ہوتا ہے۔ ہاں ایسی بیماری جیسا کسی کو بخار آ گیا تو اچھا ہونے کے بعد پھر وہ قضا کر سکتا ہے، کسی کو لوز موشنز وغیرہ ہو گئے تو وہ روزہ چھوڑ دیا لیکن بعد میں اس کی قضا کر لینا ہے، یعنی تو اس کو اللہ قضا کرنا چاہیے، لیکن فرض معاف نہیں ہے۔ حالت سفر میں ہے، آپ سفر کی حالت میں روزے کو نہیں رہ سکتے، آپ سفر مکمل ہونے کے بعد عید کے بعد آپ اس کو قضا کر لینا ہے۔ یہاں سفر سے میں تو یاد آیا بات کہ کچھ لوگ جو گلف سے آتے ہیں جی جی وہاں پر روزہ رہتے ہیں، ان کے تو وہاں پر ایک دن پہلے چلتا ہے وہاں، جی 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 یہاں پر آنے کے بعد بھی ایک روزہ مکمل کر کے پھر عید وہاں پر مناتے ہیں، اس جی کے جی بارے میں کیا کہنا ہے؟ نہیں، یہ دیکھیے جس مقام پہ آپ رہے عید وہیں کے مقام سے ہوگی، ایک دن کا جو فرق آتا ہے جی وہ علماء کے تعلق سے مشورہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اس کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے، یا پھر اگر حالت سفر میں ہے تو روزہ ایک چھوٹ جاتا ہے تو وہی 30 روزے مل جاتے ہیں، اس طرح سے بھی اس کا سولوشن کیا جا سکتا ہے اس کا۔
डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो अक्सर ये देखा जाता है कि ख्वातीन अपने जो है खास तौर से जो शॉपिंग के लिए निकलते हैं तो रोजमर्रा के हालत में लोग जो है इफ्तार होटलों में करते हैं, बड़ियों पे करते हैं, उसके बारे में क्या कहना है? आप खवातीन मत कहिए, बल्कि खवातीन मर्द सब हैं, सब हैं। तो इसके बारे में मैं आपको ये कहूँगा कि अल्लाह तबारक तआला ने कुरान में फरमा दिया, अकलु व शरबु ला तुसरिफु, खाओ और पियो लेकिन हद से तजावुज मत करो। ये हर मुसलमान के लिए है कि हद से तजावुज नहीं करना है। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इफ्तार का वो वक्त होता है, इफ्तार के वक्त मोमिन की दुआएं अल्लाह तबारक तआला कबूल करता है। लेकिन अफसोस का मुकाम ये है कि आज कौम का ये हालत हो गई कि ये महीना ऐसा मालूम हो रहा है कि तकवे परहेजगारी का महीना नहीं है, बल्कि ये सिर्फ खाने और पीने का। जबकि गैर हजरात ये कह रहे हैं कि भाई वो आपके खाने का महीना कब आने वाला है। ये नहीं कहने कि रमजान का महीना या तकवे का महीना, बल्कि भाई आप लोग बहुत खाते हैं ना, तो वो महीना कब आने वाला है आपका। तो इस तरह का तासुर हो रहा है। तो यहाँ पे हमको इत्तेदाल के साथ काम करना चाहिए। आप खाइए, खाने की ममानियत नहीं है, लेकिन ऐन इफ्तार के वक्त आप मंडियों पे है, आप हरीस की दुकानों पे है, मिर्ची भजियों के पास लाइन में ठहरे हुए हैं, यहाँ ठहरे हुए हैं, वहां ठहरे हुए हैं, ये बिल्कुल सही बात नहीं है। बल्कि होना तो ये चाहिए कि आप वक्त से पहले सब चीजें अपने घर पे ला लें, इफ्तार के वक्त अपने अहल वयाल के साथ बैठे और अल्लाह तबारक ताला के सामने गिड़गिड़ा कर दुआएं करें, अल्लाह से मांगे, क्योंकि रहमत का महीना है, ये मगफिरत का महीना है, ये जहन्नुम से नजात का महीना है। तो हमको ऐसे मौके पे हमको जो है ना बाजार में खाने के लिए तो दिन पूरा साल पड़ा हुआ है, हम हमेशा खाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हर दावत में खाते हैं, पूरे होटल हैदराबाद के भरे हुए होते हैं। लेकिन अफसोस का ये मुकाम है कि रमजान के अंदर तो हमारा ये मामला रहता है, ऐसा मालूम होता है कि ऐन इफ्तार के बाद ट्रैफिक जाम और फिर मिर्चियों के दुकानों के ऊपर, हरीस की दुकानों पर, हर जगह लोग सिर्फ ओढ़ी पड़े हुए नजर आते हैं, बिल्कुल ओढ़ी पड़े हुए रहते हैं, किसी को किसी का होश नहीं रहता। और ऐसा मालूम होता ये तकवे का महीना नहीं है, खाने का महीना है। ये भी देखा गया डॉक्टर साहब के जो है इधर सैरन होते रहता है, लोग जो है बंडियों पे भी ठहरे हुए रहते हैं, हरीस के लिए ठहरे हुए रहते हैं, बिल्कुल सैरन होते रहता है। देखिए, जबकि एक सेकंड भी लेट होना नहीं है, बल्कि वो सुना था मैंने। बेशक इफ्तार जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इफ्तार में जल्दी किया करो, जी। तो वक्त पे अपने को इफ्तार कर लेना है। लेकिन ऐन वक्त पे हम जो है ना बाजारों में होते हैं, हमारी कोई दुआ नहीं, बस जो है ना खा लिए पी लिए चले गए। मेरे भाई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज रोजेदार ऐसे होंगे कि जिन्हें फाके के सिवा कुछ नहीं होगा। यानी अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजे की हालत में फहश गुफ्तगू ना करें, रोजे की हालत में गाली गलोच ना करें, रोजे की हालत में कोई गैर जरूरी काम ना करें, बल्कि रोजे को अच्छी तरीके से रहा करें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कोई अल्लाह को राजी करने के लिए रोजा रखता है तो अल्लाह तबारक तआला उसकी मग़फ़िरत फरमा देते हैं। कितनी बड़ी बात है, इतनी बड़ी बात, अल्लाह तबारक तआला इतनी बड़ी बात है। लेकिन हम ये मुबारक महीने के अंदर जहाँ हमको जहन्नुम से नजात मिलने वाली है, हम अपने वक्त को ज़ाय करते हैं बाजारों के अंदर खाने पीने की चीज में। इससे इज्तनाब करना चाहिए, बल्कि एक टाइम टेबल बनाना चाहिए। खाने का वक्त है, सहर का वक्त है, इफ्तार का वक्त है, कब सहर करना है, कब इफ्तार करना है, नमाजों का वक्त है। तो वैसे ही आपकी शॉपिंग का भी है, आपके जो है ना सौदा सुलूक लेने का है, कपड़े खरीदना है, ये सब चीजें हैं। लेकिन आप उसका शेड्यूल बना के काम कीजिए ताकि आपकी इबादत भी हो और फिर आपकी खरीदो फरोख्त भी हो। ये दोनों चीजों का ख्याल मनहूज रखना चाहिए। डॉक्टर साहब और एक सवाल करता हुआ चलूं कि जो अक्सर ये देखा जाए हर रमजान में, खास तौर से पहले रमजान से 30 रमजान तक जो है ये देखा जाता है एक इफ्तार दावत होती है, जिसमें वो इफ्तार दावत में सिर्फ बड़े लोग ही आते हैं जी। कम तबके के लोग बहुत कम मिलेंगे आपको। जैसा कि अच्छे लोग जो वो लोग भी कर सकते हैं, घर पे भी कर सकते हैं, वो लोग खिलाने के काबिल रहते हैं, उसके बावजूद भी दावत को अटेंड करते हैं। क्या दावत देने वाले जो गरीबों को नहीं दे सकते? इसके बारे में क्या कहना है, थोड़ा सा? देखिए, मैंने आपसे इससे पहले भी कहा कि रोजा खुलाने का सवाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया कि रोजा
کھلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ روزے دار کے برابر ثواب عطا کریں گے. لیکن اس میں ہم کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ غریبوں کو کھلائیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہر ثواب کے کام کا 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک ثواب عطا فرماتے ہیں. تو انسان کی نیت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. تو ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم غریبوں کو زیادہ سے زیادہ کھلائیں، ہمارے محفلوں کے اندر زیادہ سے زیادہ غریب ہوں. آج دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ لاکھوں روپے صرف ڈیکوریشن میں خرچ کیے جا رہے ہیں، لاکھوں کا پیسہ لاکھوں روپے ڈیکوریشن میں کیے جا رہے ہیں. تو آپ بتائیے ہم کل اللہ کو کیا جواب دیں گے جب ہماری امت کے ہمارے قوم کے اندر، میں آپ کو بتاؤں تعجب ہوتا ہے بعض مقامات پہ میں دیکھا جہاں پر ساڑیاں بانٹتے ہیں، کپڑے بانٹتے ہیں، راشن بانٹتے ہیں، تو لوگ ایسی لائن لگا کے کھڑے ہوتے ہیں کہ دل کو تکلیف ہوتی ہے کہ ہماری قوم کتنی غربت میں آج کتنی پریشانی کی حالت میں ہے. تو ہم ان کی پریشانی کو دور کرنا ہے، ان کی غربت کے خاتمے کی فکر کرنا ہے، ان کے گھر جا کے مدد کرنا چاہیے. کئی ضعیف لوگ چل نہیں سکتے، گرتے ہیں، دھکے کھاتے ہیں، ہم کو ان کے گھروں تک جا کے پہنچانا ہے. یہ نہیں ہے کہ بلائے ہم اپنے تماشے کے لیے اپنے گھر پر جو ہے نا ان کو بلا کے ایک لمبی لائن لگی ہوئی ہے، ٹوکنا بانٹے ہوئے، لوگ معلوم ہو رہا ہے کہ بھائی وہاں پہ تقسیم ہو رہا ہے، اس میں غریب لوگ آتے ہیں، پریشان گر جاتے ہیں، لوگ پریشان ہوتے ہیں. ایسا نہیں، بلکہ ہمارا یہ کام بنتا ہے کہ جو ہم لاکھوں روپے خالی ڈیکوریشن پہ خرچ کر رہے ہیں، بجائے اس کے غریبوں کی مدد کے لیے خرچ کیجیے، ان کی دعائیں لیجیے. آج قوم کو اٹھانے کی ضرورت ہے، قوم کا مذاق اڑانے کی ضرورت نہیں ہے، قوم کا تماشا دیکھنی ہے. ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ قوم کی مدد کرے، قوم کو اٹھانے کی فکر کرے، قوم کی صلاحیتوں کو میں اضافہ کرنے کی کوشش کرے، کسی کی مجبوری کو دور کرنے کی کوشش کرے، کسی کو اس قابل بنائے کہ وہ خود کمانے کے قابل ہو جائے. وہ خود کمانے کے قابل ہے، ایسا نہیں کہ اس کی زندگی بھر بھیک مانگتا رہے، نہیں، بلکہ بہت ساری دوسرے قومیں ہیں ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کوئی پریشان ہے تو اسے 150,000 روپے ایسا نہیں دیتے، بلکہ پوچھتے کہ تم کیا کر سکتے، تم کیسے کر سکتے، ٹھیک ہے ہم تمہاری اتنی سپورٹ کریں گے کہ تم کاروبار لگا لو، تم یہ کام کر لو، تم وہ کام کر لو. اس طرح سے ان کو سٹ کیا جاتا ہے. آج ہماری قوم میں یہ اشد ضروری ہے کہ ان کو بھکاری نہ بنائے کہ ہر سال آ رہے ہیں آپ زکوٰۃ کا پیسہ بانٹ دے رہے ہیں، صدقہ کر دے رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، بلکہ ہم کو ایسی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ خود مکتفی ہو جائیں، انہیں ان کا فیوچر اچھا ہو جائے، وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں. اس طرح سے ایکٹیویٹی ہم کو آج کرنے کی سخت ضرورت ہے. ناظرین یہ تھے ڈاکٹر سمیع صاحب، بہت اچھی بہت پیاری پیاری باتیں بتائی ہمیں. ہم جو ہے ہر ہفتے جو ہے ایسے ہی آپ کو پروگرام دلچسپ پروگرام آپ کو بتاتے رہے گا. اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اس چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولے. اب ہمیں اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اللہ حافظ. السلام علیکم.